माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। तमाम हाजरीन, तमाम नाजरीन, जहाँ जहाँ भी पीटीवी की ये लाइव ट्रांसमिशन देखी जा रही है पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, आप सबको हमारी तरफ से पीटीवी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ हर रोज़ की तरह दुआ भी करता हूँ कि आप जहाँ जहाँ भी हैं खैर व आफियत से हैं और आपके दिन अच्छे गुजर रहे हैं। नाज़रीन गिरामी, ये जो आपके सामने आयत तलावत पेश की गई उसमें ख़ास तौर पे अल्लाह ने अपने इनाम का जिक्र किया और अल्लाह किस तरह से रहमत नाज़िल फरमाता है और किस तरह हमारे गुनाह बख्शता है। आज का जो हमारा टॉपिक है और आज का जिक्र जो हम करेंगे वो जो ख़ास रातें हैं, वो ताक रातें जिनके बारे में हमें आपको हुक्म दिया गया है कि शब कद्र को यानी ख़ास रात को यानी ख़ास घड़ियों को जब अल्लाह ताला जो है गफ़ूरुर रहीम जिसने ये फरमाया है कि वो रात जो है 1000 महीनों से बेहतर है, उस रात को शब कद्र में तलाश करो। हमारी 21वीं की, 23वीं की, 25वीं की, 27वीं की, 29वीं की रात को ताक रातों में शुमार किया जाता है। रमज़ानुल मुबारक के ये बरकत के दिन है। वैसे तो माह रमज़ान की हर घड़ी जो है, हर लम्हा जो है वो बरकत व फजीलत वाला है और तमाम महीनों से अफजल ये महीना है और तमाम दिनों और तमाम घड़ियों से अफजल माह रमज़ान की ये दिन, ये घड़ियाँ, ये सातें हैं। रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिसने लैलतुल क़द्र में हालत ईमान में क़याम किया तो उसे सारी रात की तौफीक मिल गई, तो उसके अगले पिछले तमाम गुनाह जो हैं वो माफ़ कर दिए जाएंगे। नाज़रीन गिरामी, आप देखते हैं कि रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह तबारक व तआला ये चाहते हैं कि हम उनके करीब आएँ, बख्शिश मांगें, तौबा व इस्तग़फ़ार करें, अपने गुनाह बख्शवाएं, रब को राज़ी करें। तो ये ख़ास जो हमें दिन और ख़ास रातें और ख़ास महीने जो हमें आपको मुसलमानों को दिए गए हैं वो सिर्फ़ इसीलिए हैं कि हम अल्लाह को राज़ी कर सकें। एक मरतबा वाक़या जो मेरी नज़र से गुज़रा कि रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बनी इसराइल के लोगों की उम्र तवील हुआ करती थी, उनको इतना मौका मिलता था कि वो इबादत करते थे और बहुत से लोग बनी इसराइल में ऐसे गुजरे जिन्होंने हज़ार हज़ार महीने और कई कई साल इबादत की। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत की उम्रें उतनी तवील नहीं, तो क्या हमें ना उतना मौका मिलेगा, ना उतनी रातें मिलेंगी, ना उतना वक्त मिलेगा? हमें ज़रिया मौश भी करना होता है, अपने ख़ानदान को भी देखना होता है, अपने अहल को भी देखना होता है, हमें और सोना भी होता है और उसके साथ साथ इबादत करके अल्लाह को राज़ी करना होता है। तो हमारे पास तो इतना वक्त ही रब ताला ने हमें नहीं दिया, हमारे पास तो इतना मौका ही नहीं है। तो वहाँ पर रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि एक रात ऐसी है, एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बेहतर है, जो अगर तुम उस रात में क़याम करोगे, उस रात को पालोगे, तो यकीनन अल्लाह ताला 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर रातों का उसमें सवाब शामिल कर देगा। तो नाज़रीन गिरामी, हमें आज के ये जो ख़ास रातें हैं, ख़ास तौर पे आज 23वीं 21वीं गुज़री जब हमने इमाम अली का ज़िक्र किया, और 25वीं 27वीं, ये जितनी भी मुबारक शब हैं, ये जितनी भी मुबारक रातें हैं, इनमें हमें इबादत करनी है, इनमें हमें ख़ास रब ताला को राज़ी करना है। हमारे क्या वज़ाइफ होने चाहिए, हमें क्या क्या पढ़ना चाहिए, ये हम आज के उलमा से ज़िक्र करेंगे। लेकिन नाज़रीन गिरामी, एक और हदीस मेरी नज़र से गुज़री, मैं चाहता हूँ आपके साथ वो भी शेयर करूँ कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने ये आके पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मस्जिद से बहुत दूर रहता हूँ, एक वीरान जगह पे रहता हूँ, मेरे लिए हर रोज़ आना और हर वक्त आना, हर नमाज के साथ आना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, वक्त गुजर जाता है। रमज़ान का ये बाबरकत महीना है, रमज़ान की ये बाबरकत घड़ियाँ और बाबरकत सातें हैं, आप मुझे या रसूलल्लाह ये बता दीजिए कि मैं किस वक्त मस्जिद में वज़ू करके आपके पास आऊँ। तो रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको 23वीं शब के बारे में कहा कि तुम 23वीं, नाज़रीन गिरामी, जो आज की
ہے اس کے بارے میں رسول اللہ نے کہا کہ تم اس رات کو وضو بنا کر خشوع و خضوع کے ساتھ مسجد میں داخل ہو اور عبادت کرو اپنے رب کی، تو انشاءاللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ بہترین معاملہ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین گرامی ہمیں ایک اور واقعہ جو ملتا ہے، اس میں رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب قدر کی وہ رات ہم سب کو بتانے ہی والے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرہ مبارک سے نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ دو جو صحابی ہیں وہ آپس میں کسی بات پر جھگڑ رہے ہیں۔ جھگڑا بڑھ گیا، رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ جھگڑا ختم کرایا اور پھر یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پیغام بھیجا کہ میں تم لوگوں کو بتا دوں کہ کون سی رات ہے شب قدر کی، لیکن تم لوگوں کے جھگڑنے کی وجہ سے وہ بھلا دی گئی ہے، اب نہیں بتاؤں گا۔ یہ اس کا مفہوم ہے ناظرین گرامی، لیکن اس سے ہمیں ایک سبق ضرور ملتا ہے کہ آپسی جھگڑا جو ہے وہ کس قدر ناپسند کیا گیا ہے کہ گھر کی اگر برکت دور کرنی ہو، اگر اپنے کاروبار کی برکتیں دور کرنی ہو، اپنے علاقے کی برکتیں دور کرنی ہو، اپنے وطن کی برکتیں اگر اللہ کی اٹھانی ہو تو آپس میں جھگڑا شروع کر دیجئے۔ تو یہ جو گھروں میں چپکلشیں اور جھگڑا اور لڑائی اور آپس میں جو پرابلمز چلتی رہتی ہیں، جن کے سوالات بھی ہمارے پاس آتے ہیں کہ میاں بیوی میں مسئلے مسائل ہو گئے یا گھر میں بے برکتی ہے، رزق کی کمی ہے، تو ان سب کے پیچھے کبھی غور کیجئے گا، کیا گھر میں کوئی جھگڑا کرنے والے لوگ تو نہیں ہیں؟ کیا گھر میں کوئی ایسی بے برکتی تو نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے؟ تو ناظرین آج اسی کا ہم ذکر کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ جناب استغفار کریں گے، رب کو راضی کریں گے، اللہ تعالیٰ کو راضی کریں گے۔ میں امام حنبل کا ایک واقعہ میری نظر سے گزرا تو مجھے اس نے حیران کر دی کہ عراق کی ایک مسجد میں آپ ایک مرتبہ گئے اور وہاں پہ پڑاؤ کرنا تھا اور رات ہو گئی، تو رات کو جب سونے لگے مسجد میں تو جو مسجد کا مالک تھا اس نے کہا کہ یہاں پہ ہم سونے کی اجازت نہیں دیتے۔ اس شخص نے آپ کو نکال دیا، باہر سونے لگے۔ اس شخص نے، وہ کہتے ہیں، پیر سے ٹانگ گھسیٹی اور مزید نکال دیا۔ ایسے میں بڑے پریشان ہوئے، رات کا سما، نہ سر پہ چھت، نہ سونے کی جگہ، نہ کچھ کھانے پینے کے لیے کچھ اور۔ تو ایک شخص آپ کے پاس سے گزرا تو اس نے کہا کہ تمہیں کیا مشکل ہے، تم پریشان لگ رہے ہو؟ تو انہوں نے ماجرا بتایا، اپنا نام وام کچھ ساتھ چل دیے، اس کے ساتھ ہو لیے اور اس کے گھر میں چلے گئے۔ وہاں پہ کھانے پینے کا اہتمام ہوا اور اس کے گھر میں رہے، قیام وہیں پہ کر رہے تھے، سو وہیں رہے تھے۔ ایک بات جو انہوں نے بہت غور جس پر کیا وہ یہ کہ یہ شخص استغفار بہت پڑھتا تھا، بار بار استغفار پڑھتا تھا اور ہر وقت استغفار کا ورد جاری رکھتا تھا۔ تو آپ نے اس سے پوچھا کہ تم یہ کیوں اتنا پڑھتے ہو اور کیا ماجرا ہے؟ اس نے کہا کہ میں استغفار کرتا ہوں اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک دعا کرتا ہوں کہ میری خواہش ہے زندگی کی کہ جو امام حنبل ہیں بہت دور رہتے ہیں، میرا وہاں جانا نہیں ہوتا، میری کسی طرح رب تعالیٰ ان سے ملاقات کروا دیجئے۔ تو امام حنبل تو چونک گئے وہاں پہ کہ اللہ نے کچھ ایسا سبب بنایا کہ میں اس ملک میں رکا، اس شہر میں رکا، قیام کرنے کی کوشش کی مسجد میں، مجھے موقع نہیں ملا، مسجد سے نکال دیا گیا، اور اس وقت میں اس شخص کی چھت تلے موجود ہوں اور اس شخص کے گھر کا کھانا کھا رہا ہوں۔ رب تعالیٰ نے اس شخص کی دعا کا اثر ایسا کیا کہ کیا اہتمام ہے کہ استغفار پڑھنے پر اس کی دعا کیسے قبول ہوئی کہ امام جو ہے وہ خود اس کے گھر پر چل کے آئے اور آج اس کے مہمان ہیں۔ تو ناظرین گرامی، بہت سی ایسی چیزیں ہمارے ساتھ ہوتی ہیں، بہت سے ایسے واقعات ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں، رب تعالیٰ کہ آگے فریاد کرتے ہیں کہ یا رب العالمین دعائیں ہماری قبول کیوں نہیں ہو رہی، ہمارے مسئلے حل کیوں نہیں ہو رہے۔ تو جناب آج کی رات اور یہ تمام راتیں اور 27ویں کی رات پر زور کیوں دیا گیا اس کا بھی ذکر ہم کریں گے، یہی سلسلہ جاری رہے گا۔ جناب دعائیں کیجئے، یہ آخری دن ہے ماہ مبارک کے، آخری وہ کہتے ہیں نا چند قیمتی ترین دن ہے، نہ جانے کل کو یہ مہینہ نصیب ہو یا نہ ہو۔ رب تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اگلے سال بھی نصیب ہو اور ہماری تمام دعائیں اور آپ کی سب دعائیں پوری ہوں۔ جناب